बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले मुख्तसर सा जायज़ा लेते हैं आज की खबरों का। सुलेमान और कासिम की पाकिस्तान आमद का ऐलान। जुमाइमा ने अलीमा खान को फ़ोन करके सख्त नापसंदगी का इजहार किया। राशिद नसीर का यूट्यूब पर आदर राजा के खिलाफ हत्या इज़्ज़त का मुकदमा दूसरे दिन की समाअत। बानी पीटीआई का 9 मई के मुकदमात में जमानत मुस्तरद होने पर सुप्रीम कोर्ट से रजू। बानी पीटीआई ने रिहाई और इक़्तिदार के लिए डील ही करनी है तो अमेरिका के बजाय पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से डील क्यों नहीं कर लेते। इसाक डार का अमेरिका में दिया गया इंटरव्यू। सहाफ़ी अज़हर जुवैद ने दावा किया है कि अलीमा खान के इमरान खान के बच्चों की पाकिस्तान आमद से मुतल्लिक ऐलान पर बच्चों की वालिदा जुमाइमा खान ने सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया है। अपने एक व्लॉग में अज़हर जुवैद का कहना था कि अलीमा खान ने सुलेमान और कासिम को पाकिस्तान लाने का ऐलान कर दिया, लेकिन लगता है कि इससे पहले मुशावरत नहीं की गई, क्योंकि ज़राए बता रहे हैं कि अलीमा खान और जुमाइमा खान के दरमियान अच्छी खासी लड़ाई हुई। बहस हुई कि क्यों बगैर पूछे मुशावरत के बगैर पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया जाए। मज़ीद बताते हैं कि जुमाइमा इसके बिल्कुल खिलाफ हैं कि बच्चे पाकिस्तान जाकर किसी भी सियासी तहरीक का हिस्सा बने, क्योंकि वो तहरीक इंसाफ का रिकॉर्ड जानती हैं, चाहे वो 9 मई हो या 26 नवंबर। जिस तरह पर तशद्दुद तहरीक चलाने की कोशिश की गई, जिस तरह से आग और खून का खेल खेला गया, जिस तरह से आग लगाई गई, जुमाइमा खान ने अलीमा खान को फ़ोन करके सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया कि इन्होंने क्यों इनके बेटों का नाम लिया, वो आकर सियासी तहरीक चलाएंगे। नाज़रीन, याद रहे कि अलीमा खान ने कल मीडिया से बात करते हुए कहा था कि इमरान खान के बेटे 5 अगस्त से पहले पाकिस्तान आ रहे हैं और आकर तहरीक को लीड करेंगे। इसके जवाब में जुमाइमा खान ने एक व्लॉग में कहा है कि उनसे मुशावरत नहीं की गई और उनकी मुशावरत के बगैर, उनसे बातचीत किए बगैर ही ये ऐलान कर दिया गया है कि इमरान खान के बेटे कासिम और सुलेमान दोनों पाकिस्तान आकर इस तहरीक का हिस्सा बनेंगे, जिस पर उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। दूसरी तरफ लंदन में ही लंदन हाई कोर्ट में ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर के यूट्यूब आदर के खिलाफ हत्या इज़्ज़त का मुकदमा जो दूसरे दिन की समाअत का आगाज़ हो गया है। तफसीलात के मुताबिक समाअत का आगाज़ ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर पर जिरह से हुआ, जो मुकदमे के पहले दिन से जारी थी। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर से आदर राजा के वकील ने मुतअद्दिद सवालात किए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर ने बताया कि आदर राजा के ट्वीट्स के सबब इन्हें और इनके ख़ानदान के अफराद को फ़ोन पर धमकियाँ दी गई। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद नसीर ने मौक़िफ़ अपनाया कि मेरे बेटे की तस्वीर और इसकी अमेरिका में यूनिवर्सिटी का पता भी शाया किया गया। मुकदमे के तमाम अखराजात खुद बर्दाश्त कर रहा हूँ। राशिद नसीर ने बताया कि पंजाब में इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ाम की फ़ौज में आला सतह पर तहकीकात के बाद मुझे बेगुनाह करार दिया। राशिद नसीर ने लंदन में आदर राजा, जो एक सबका आर्मी के एक सबका मेजर हैं, उन्होंने राशिद नसीर के खिलाफ एक ट्वीट किया जिसके बाद राशिद नसीर ने इनके ऊपर लंदन में एक मुकदमा कर दिया और इस मुकदमे की पहली समाअत आप मुलाहिज़ा कर चुके हैं। आज दूसरी समाअत का आगाज़ हो गया है और इसमें राशिद नसीर ने यूट्यूब पर आदल राजा के खिलाफ सवालात उठाए हैं कि इनकी वजह से इनका ख़ानदान और इनकी रेपुटेशन ख़राब हुई है, जिसकी वजह से इन्हें
اس کا ہرجانہ دینا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیس کہاں تک چلتا ہے۔ اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی کا 9 مئی کے مقدمات میں ضمانت مسترد ہونے پر سپریم کورٹ سے رجوع۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان نے 9 مئی کے مقدمات میں لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ضمانت کی درخواست مسترد کیے جانے کے بعد سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ درخواست میں وفاقی حکومت اور تھانہ گلبرگ کے انسپکٹر عمران صادق کو فریق بنایا گیا۔ دائر درخواست میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی آر میں ثبوت کا فقدان ہے۔ 9 مئی واقعات میں معاونت کا الزام بے بنیاد ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا نیب کی حراست میں ہونے کی وجہ سے جرم میں ملوث ہونا ناممکن ہے۔ درخواست میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ پروسیکیوشن کے متضاد بیانات کیس کو مشکوک بناتے ہیں۔ ان مقدمات میں مزید تفتیش کی ضرورت ہے۔ پولیس نے 5 ماہ تک گرفتاری سے گریز کیا۔ بدنیتی واضح ہے، بانی پی ٹی آئی کے خلاف ثبوت ناکافی ہیں۔ دیگر ملزمان کو ضمانت مل چکی ہے۔ واضح رہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے 3 جولائی کو 9 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کو مسترد کی تھی۔ اسٹیبلشمنٹ کا منظور شدہ تجزیہ کار عثمان شامی کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے رہائی اور اقتدار کے لیے ہی ڈیل کرنی ہے تو امریکہ کے بجائے پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ سے بھی ڈیل کی جا سکتی ہے۔ عثمان شامی نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی ایسا ہاتھ تلاش کر رہی ہے جس کو پکڑ کر وہ آگے بڑھ سکے، لیکن ابھی تک کامیابی نظر نہیں آ رہی۔ دنیا ٹی وی کے پروگرام تھنک ٹینک میں گفتگو کرتے ہوئے عثمان شامی نے کہا کہ سوال یہ ہے کہ قاسم اور سلیمان کو امریکہ جانے کا مشورہ کس نے دیا؟ اگر دورہ امریکہ کے باوجود بھی وہ عمران خان کو ریلیف نہ دلوا سکے تو یہ ناکامی ہوگی، اور اگر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں تو سوال اٹھیں گے کہ عمران خان نے امریکہ کو ایسا کیا دیا جس کے نتیجے میں ریلیف ملا۔ اس ریلیف کے نتیجے میں خان صاحب کی سیاست پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا، جس کا جواب دینا ان کے لیے مشکل ہوگا۔ جیسا کہ اسحاق ڈار نے کل امریکن میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بھی کہہ دیا کہ عارفہ صدیقی کی گرفتاری درست عمل تھا۔ عمران خان کے بغض میں انہیں یہ بھی علم نہ ہو سکا کہ شہباز شریف 2 دن پہلے ہی عارفہ صدیقی کی بہن سے ملاقات کرتے ہیں اور انہیں یہ یقین دہانی کرواتے ہیں کہ وہ عارفہ صدیقی کو پاکستان لانے کے لیے بھرپور کوشش کریں گے۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ وزیر اعظم کا موقف اور آپ کا موقف اور ہے تو انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل کا موقف میں بیان کر رہا ہوں، مجھے جو فیلڈ مارشل نے دیا ہے میں وہی کروں گا، نہ کہ وزیر اعظم کا موقف۔ اس وجہ سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے اور عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے ہر گھناؤنا قدم اٹھانے سے بھی گریز نہیں کر رہی۔ اس لیے امریکہ کو بھی اب سوچنا ہوگا کہ کیا امریکہ ایسی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو کر پاکستان کی 25 کروڑ عوام کے دلوں میں ابھرنے والی نفرت کو آگے بڑھائے گا یا یہیں پر ختم کرنے کی کوشش کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی۔